अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर रुबीना राजपूत। आप देख रही हैं आरजे न्यूज़ चैनल। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरा हरासमेंट केस जो है 195/22 कोर्ट मोमन की अदालत में चल रहा है, जिसकी एप्लीकेशन जो है 173 के तहत 26/11/2022 को मेरे वकील साहिब ने दी थी। नाजरीन, मेरी जो FIR है वो हरासमेंट पे है, और हरासमेंट में एक बंदा जो है वो हरासमेंट करने वाला है और 6 बंदे जो हैं उसे हरासमेंट केस में बचाने वाले हैं, जिन्होंने गलत फ़ैसला दिया, जिन्होंने क्लीन चिट दी उसे और उसे हर प्लेटफार्म पे बचाया। लेकिन अफसोस कि वो खातून मोतसिब में उसे नहीं बचा सके और वो उसमें गिल्टी साबित हो गया। और खातून मोतसिब के रिज़ल्ट में साफ लिखा गया है कि उसे जो है क्लीन चिट दी गई है और असल हक़ाइक़ को छुपाया गया है। और यही मेरी FIR है, और इसी पे मैंने ये एप्लीकेशन दिलवाई थी कि बाकी मुलज़मान जो हैं, जो उनको क्लीन चिट दे रहे हैं, वो उनको भी कानून की कटघरे में लाया जाए। हर पेशी पे तकरीबन पुलिस वाले ये कह देते थे जज साहिब से कि हमें जो है इस केस की समझ नहीं आ रही है, हम उन पे क्या दफात लगाएं, हमें जो है टाइम दिया जाए, हम सरकारी वकील से राय ले सके। फिर जज साहिब ने सरकारी वकील के लिए टाइम दे दिया और सरकारी वकील से राय जो है उन्होंने ली। पुलिस के कहने पर जज साहिब ने मैडम मारिया अख्तर जो है असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर कोर्ट मोमन, उनको कोर्ट में बुलाया और मेरी फ़ाइल उन्हें दी, और उन्होंने बाकायदा जो है 18/4 यानी कि 18 अप्रैल 2023 में लेटर जारी किया, जिसका नंबर है 129 DD PPKTM, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पे लिखा कि FIR में जो मुल्ज़मान हैं उनमें से एक के हद तक चालान जमा हुआ है, बाकी 6 को इन्होंने किसी तफ्तीश में शामिल नहीं किया गया और उनका चालान जो है वो बनता है, उनका चालान जमा करवाया जाए। 18 अप्रैल 2023 से मेरा जो है वो लेटर जारी हुआ था कि इनका बाकी मुल्ज़मान का चालान जो है वो जमा करवाया जाए अदालत में। लेकिन इसके बावजूद जो है फिर पेशियाँ पड़ी हैं, और मैं भी इसी इंतज़ार में थी कि कब ये जो है अपना वो चालान जमा करवाएं, चालान नहीं तो रिपोर्ट जमा करवाएं, चाहे ये उनको गुनहगार बनाएं, चाहे ये उनको जो है बेगुनाह करें, लेकिन कम से कम ये रिपोर्ट जमा करवा दे, ताकि जब रिपोर्ट जमा हो जाएगी तो मेरा जो है केस आगे चलने लग जाएगा। और आज अल्हम्दुलिल्लाह कि पुलिस ने अपनी जो है वो रिपोर्ट जमा करवा दी है, और मुझे इस बात की खुशी है कि रिपोर्ट जमा ना करवाने की वजह से जो मेरा टाइम ज़ाया हो रहा था, बस पेशी पे पेशी लग रही थी, कोई बहस नहीं हो रही थी, अब इंशाल्लाह वो टाइम ज़ाया नहीं होगा, अब केस जो है मेरा आगे चलेगा। आज काफ़ी दिनों की शदीद गर्मी के बाद जो है सुबह सुबह बहुत ही ज़्यादा अल्लाह ताला की रहमत बरसी, और इस वजह से मैं जो है कोर्ट मोमन देर से पहुंची, और मुखालफिन का जो वकील साहिब है उसने पेशी लगवा ली। पेशी लगवाना उनका हक होता है, वो पेशी लगवा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि पेशी अगर लग गई है तो जो है मैं केस हार गई। मुखालफिन आज बड़े जश्न मना रहे थे, बड़ी तंजियाँ हंसियाँ कर रहे थे, वो समझ रहे थे कि शायद उन्होंने बहुत बड़ा मार्का मार लिया। पुलिस की रिपोर्ट को देख के उन्होंने ये सारा किया। खैर, ऐसा ही सेम जश्न इन्होंने तब भी मनाया था जब मेरा केस जो है वो डिस्पोज हुआ था हाई कोर्ट से, और जज साहिब ने लिखा था कि अपील का हक रखती है ये खातून मोतसिब में, और मुझे जज साहिब ने कहा था कि आप पहले अपील करें जाके, और उसके बाद जो है अगर नहीं आपके हक में फ़ैसला आता तो आप यहाँ पे हाई कोर्ट में आ जाना। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खातून मोतसिब में मेरे हक में फ़ैसला आया, उन्होंने लिख दिया कि ये गिल्टी है और इसको बचाया गया है। मुझे आज वो दिन शिद्दत से याद आया, क्योंकि सेम ऐसी ही पोजीशन जो थी उस दिन भी थी जब मेरा जो है केस डिस्पोज हुआ हाई कोर्ट में, और मासूम परी राबिया इकबाल
اور ایڈمن نے وی ٹی آئی کے گروپ میں جو ملازمین کا گروپ بنا ہوتا ہے اس میں خوب جو ہے ایک دوسرے کو مبارکباد دے کے جشن منایا اور کافی انہوں نے طنزیہ باتیں بھی کی تھیں، لیکن الحمدللہ جب خاتون محتسب کا رزلٹ آیا تو وہ ان کے منہ پہ بہت بڑا تھپڑ پڑا۔ ووکیشنل کے اداروں میں اس قدر ظلم بڑھ چکا ہے کہ آئے دن جو ہے ناپسندیدہ سٹاف کو فیک انکوائریاں کر کے سروس سے ختم کیا جا رہا ہے اور پھر وہ عدالت میں کیس لے کے جاتے ہیں، کچھ بحال ہو جاتے ہیں اور کچھ کے کیس چل رہے ہوتے ہیں۔ مانا کہ انصاف کا جو راستہ ہوتا ہے اس میں بہت مشکلات آتی ہیں، اس میں کیس بڑے لمبے ہو جاتے ہیں، لیکن جیت ہمیشہ جو ہوتی ہے وہ سچ کی ہوتی ہے۔ یہاں پر میں تمام ووکیشنل کے ملازمین سے یہ کہنا چاہوں گی کہ خدایا آپ جو ہے سارے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں اور اپنے حق بنیادی حقوق جو ہیں لینے کے لیے اپنے حق کی جنگ لڑیں۔ ایسا نہ ہو کہ پی وی ٹی سی کے یہ جو درندے ہیں ایک ایک کو کر کے یہ ختم کر دیں، سب کو سروس سے ریموو کر دیں، کسی کے ٹریڈ بند کر دیں۔ ایسا ہو بھی رہا ہے، ناپسندیدہ لوگوں کو ادھر سے ادھر اٹھا کے پھینک رہے ہیں، ظلم کی حدیں پار کر رہے ہیں۔ ان کو شاید مرنا نہیں یاد، لیکن ان کو آپ سارے جو ہیں، آپ سب جو ہیں وہ جب اکٹھے ہو جائیں گے تو ایک طاقت بن جائیں گے اور یہ آپ سب کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں، کیونکہ میں نے الحمدللہ اکیلے جنگ لڑی اور اللہ تعالیٰ نے میرے بہت سارے وسیلے بنائے۔ اور یہاں تک دیکھیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ ووکیشنل کے اداروں میں کبھی کسی ملازمین کی اتنی ہمت نہیں ہوتی ہے کہ وہ پی وی ٹی سی کے کسی درجہ چہارم کے بندے پہ ہی ایف آئی آر کروا دیں، لیکن الحمدللہ میں نے کیس جیتا اور کیس جیتنے کے بعد میں نے ایم ڈی امجد علی پہ بھی ایف آئی آر کروائی ہوئی ہے اور انشاءاللہ اسے قانون کے دائرے میں بھی لے کے آؤں گی کہ اس نے کیسے جو ہے فیصل شہزاد کو کلین چٹ دی، کس بنیاد پہ دی۔ جیسا کہ ناظرین آپ سب جانتے ہیں کہ میں ایپوا کی سرگودا کی سابقہ پریزیڈنٹ تھی، لیکن مجھے ایپوا سے کوئی امید نہیں تھی کہ ایپوا جو ہے وہ ساتھ دے گی، کیونکہ ایپوا کبھی کسی ملازمین کا ساتھ نہیں دیتی۔ اس لیے میں نے اکیلے ہی انصاف کی جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا، اور حالانکہ مجھے پتہ تھا کہ اس جنگ میں جو ہے آخری حربہ جو یہ استعمال کریں گے وہ صرف اور صرف مجھے سروس سے ٹرمینیٹ کریں گے، کیونکہ یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم روزی دیتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتہ کہ روزی دینے والا خدا کی ذات ہوتی ہے۔ اور دیکھیں میں 2 سال سے جو ہو سروس سے باہر ہوں اور الحمدللہ اچھا نظام چل رہا ہے، کیس بھی لڑ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے میری اس راستے پہ چلنے پر ایسے ایسے وسیلے بنائے ہیں کہ میں خود حیران ہوتی ہوں۔ ناظرین جب ہم انصاف کے لیے نکلتے ہیں تو راستے میں جو ہے اس طرح کی مشکلات آتی رہتی ہیں، پیشیاں بھی پڑتی رہتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ سامنے والی جو پارٹی ہے وہ ہار چکی ہے، کیونکہ پارٹی جو ہوتی ہے وہ جو سچ پہ ہوتی ہے، حق پہ ہوتی ہے، ہمیشہ جیت اس کی ہوتی ہے۔ میں نے اس سفر میں بہت مشکلات دیکھی ہیں، 2019 سے میں چل رہی ہوں اور اسی لیے چل رہی ہوں کہ میرے جو ہیں سٹاف ممبرز، میرے ملازمین جو اداروں کے ہیں، ان پہ آئے دن جو ظلم ہو رہے ہیں، جو ٹرمینیشنیں ہو رہی ہیں، ان کی فیک انکوائریاں لگائی جاتی ہیں ناپسندیدہ ملازمین کی، اور انہیں سروس سے ریموو کر دیا جاتا ہے۔ اور میرا اس سارے کیس کو لڑنے کا مقصد بھی صرف یہی ہے کہ میں ان سب کو جو ہے قانون کے دائرے میں کھڑا کروں جنہوں نے فیصل شہزاد کو کلین چٹ دی۔ سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ فیصل شہزاد کو انہوں نے کلین چٹ دی، کیا یہ فیصل شہزاد ان کا رشتہ دار ہے یا پھر انہوں نے پیسے لیے ہوئے ہیں؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ پھر اس کی پروموشن بھی کی، اس کو پروموٹ بھی کیا، اس کو یوں سمجھے نا کہ ایوارڈ سے نوازا کہ یہ تو یار بڑا پہلے، حالانکہ وہ کرپشن بھی، اس کی کرپشن بھی ثابت شدہ ہے، اس کے باوجود یہ ہوا۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ سچ جو ہے وہ کبھی چھپتا نہیں، اور سچ ایک دن دنیا کے سامنے ضرور آتا ہے، اور ظلم جو ہے وہ کبھی، کہتے ہیں نا کہ ظلم جتنا بھی ہو اور ایک دن ظالم مٹ جاتا ہے، اور انشاءاللہ یہ لوگ بھی مٹیں گے اور قانون کے کٹہرے میں بھی یہ کھڑے ہوں گے۔ میں ان کو قانون کے کٹہرے میں انشاءاللہ ضرور لاؤں گی۔
नाजरीन, जब मेरी एफआईआर हुई है, पुलिस मेरी एफआईआर दर्ज नहीं कर रही थी, इसलिए कि ये जो इंक्वायरी कमेटी के ऑफिसर थे, मेरी एफआईआर इन पे भी थी। मेरी दरख्वास्त जो थी वो इन पे थी कि इन पर भी जो है मुकदमा दर्ज किया जाए, लेकिन मेरा मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा था। फिर मीडिया की सपोर्ट से मेरा जो है मुकदमा डीएसपी कोर्ट वोमन ने एएसआई को दर्ज करने का हुक्म दिया कि लीगल तरीके से कार्रवाई की जाए। और इस लीगल तरीके को जो है ना चलते चलते 1.5 महीना गुजर गया था। 1.5 महीने के बाद फिर मेरी अल्हम्दुलिल्लाह एफआईआर हुई थी और बंदा जो है गिरफ़्तार हुआ था। उस पे 354 दफ़ा लगी थी और मुझे उस टाइम भी बता दिया गया था कि ये जो 354 दफ़ा है ये काबिल ज़मानत होती है, इसलिए ताकि मैं ज़हनी तौर पे इस चीज़ पे रेडी रहूँ। वो ये ना समझे कि भाई उसकी जो है ज़मानत होगी। अक्सर लोगों को नहीं पता था ना, तो वो परेशान हो जाते हैं कि उसकी ज़मानत होगी, ये हो गया। मुझे तो पता है कि उसकी ज़मानत होनी है, लेकिन मेरा मकसद ये था कि ये चाहे 1 घंटे भी ये है ना हवालात में बंद हो। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने यानी कि मेरा ये जो है मकसद पूरा किया और इसे जो है तकरीबन ये 24 घंटे तो बंद ही। इंशाल्लाह मेरे अल्लाह ताला ने चाहा तो मैं फैसल शहजाद को क्लीन चिट देने वाले तमाम इन दरिंदों को कानून की कटहरे में ज़रूर खड़ा करूँगी। मेरा मकसद जो सिर्फ ये है ताकि आइंदा कोई भी किसी भी मुलाजमीन की फेक इंक्वायरी ना करे। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं जो है अर्निंग कर सकती हूँ और अच्छी ज़िंदगी अपनी बसर कर सकती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर भी रही है। लेकिन मेरा मकसद जो है इन सब को कानून की दायरे में लाने का यही है कि आइंदा ये किसी मुलाजमीन के साथ इस तरह जुल्म ना कर सकें, ये किसी पे फेक इंक्वायरी लगा के उसे टर्मिनेट ना कर सकें, किसी के ट्रेड ना बंद करें, ना पसंदीदा स्टाफ को जलील ना करें। मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि मैं मज़लूम लोगों की जो है उनके लिए हक की जंग लड़ सकूं। मैं इस काबिल तो नहीं, लेकिन आप सबकी दुआएं ही मेरी ताकत हैं। मेरे लिए ख़ास दुआएं किया करें। दुआओं की तलबगार डॉक्टर रुबीना राजपूत। अल्लाह हाफिज़।